पंजाब के बेशतर मैदानी इलाकों में शदीद धुंध की लहर बरकरार। हद निगाह कम होने से मोटरवे M5 को मुल्तान से जलालपुर पीरवाला तक ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। M4 भी शोरकोट से फैसलाबाद तक बंद। चीचा वतनी, मियां चन्नू, खानेवाल, मुल्तान, बस्ती मलूक, लोधरा, बहावलपुर में भी धुंध छा गई। कौमी शाहराहों पर ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। कराची समेत सिंध में CNG का शदीद बहरान। ट्रांसपोर्ट इत्तेहाद ने मामले पर आज हंगामी इजलास बुला लिया। CNG एसोसिएशन के नुमाइंदे भी शरीक होंगे। स्विस सदर्न गैस के दफ्तर पर एहतजाज से मुतालिक हिकमत अमली तय की जाएगी। अमरीकी सदर की मुश्किलात में इजाफा। स्पीकर ऐवान नुमाइंदगान नैन्सी पेलोसी ने डोनाल्ड ट्रंप के मवाख़ज़े का बिल अगले हफ्ते सेनेट में भेजने का ऐलान कर दिया। अमरीकी कांग्रेस ने 3 हफ्ते कबल मवाख़ज़े का बिल मंजूर किया था। अमरीकी सदर पर इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल, अपने खिलाफ तहकीकात को रोकने का इल्ज़ाम है। जौहरी मुआहदे से ईरान की दस्तबरदारी। यूरोपीय यूनियन वज़राए ख़ारिजा का हंगामी इजलास। ईरान पर फौरी पाबंदियां आयद न करने का फैसला। यूरोपियन वज़राए ख़ारिजा का के खात्मे के लिए सफारती कोशिशें तेज़ करने पर इत्तेफाक। वज़ीर बराए ख़ारिजा उमूर जोसेफ बोरेल का कहना है मुआहदे को बरकरार रखने के लिए ईरान को अपने वादों की पासदारी करना होगी। यूरोपीय फ़रीक़ैन ईरान जौहरी मुआहदे को बरकरार रखने के लिए तैयार हैं। अमरीका ने ईरान पर मजीद इक़्तिसादी पाबंदियां लगा दी। पाबंदियां ईरान की 8 शख्सियात और कई कंपनियों पर लगाई गई। चीन ईरान से तेल नहीं खरीद सकेगा। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना स्टीवन मनोचन का कहना है कि ईरान पर पाबंदियां मशरिक़ वुस्ता में तक़रीबी कार्रवाइयों में मुलव्विस होने पर लगाई। वज़ीर ख़ारिजा माइक पोम्पियो ने कहा सुलेमानी और बगदादी को हलाक करना दहशतगर्दी के खिलाफ अज़्म का इजहार है। ओमान के बादशाह सुल्तान काबूस 79 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। सुल्तान काबूस बिन सईद तवील अरसे से अलील थे। सुल्तान काबूस ओमान के गैर जानिबदार खारजा पॉलिसी के हवाले से मशहूर थे। उनके दौर में ओमान ने तरक्की की मंजिलें तय की। चांद का मुखड़ा फिर गहना गया। रवां साल का पहला जुज़वी चांद ग्रहण लगा। पाकिस्तान में चांद ग्रहण 10:08 पर शुरू हुआ जो 2:12 पर खत्म हुआ। चांद ग्रहण पाकिस्तान समेत 20 मुल्कों में देखा गया। लशपश करती चमचमाती गाड़ियों का अजीमुशान मेला। टोक्यो ऑटो सैलून 2020 में दर्जनों कारसाज कंपनियों की जदीद और खूबसूरत गाड़ियों की नुमाइश। शुरका रंग बिरंगी कारें और मोटर बाइक्स में खोकर रह गए। मारूफ शायर और नसर निगार इब्न इंशा को दुनिया से कूच किए 42 बरस बीत गए। इब्न इंशा की शायरी और तहरीरें आज भी अवाम में इंतहाई मकबूल हैं। और आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने नई हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मेट्रो बस सर्विस चलाने के लिए इकदामात शुरू कर दिए हैं। पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी को फरवरी में नई बसें चलाने के लिए टेंडर देने की भी हिदायत की गई है। सितंबर 2020 में मौजूदा मेट्रो बस कंपनी के साथ मुआहिदा मुकम्मल होने पर नई बसें लाने का मंसूबा लाया जा रहा है। जबकि पंजाब हुकूमत ने नए टेंडर में पहले से कम रेट पर मुआहिदा करने की भी हिदायत दी है। मौजूदा कंपनी को अब तक 13 अरब से ज़ायद रकम सब्सिडी की सूरत में दी जा चुकी है। इसी बारे में मजीद जानते हैं अशरफ मजीद से। अशरफ बताइएगा, पंजाब हुकूमत ने नई हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मेट्रो बस सर्विस चलाने का फैसला किया है। इस बारे से मजीद क्या इक़दाम सामने आ रहे हैं? जी, हुकूमत की जानिब से आइंदा लाहौर में हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मेट्रो बसें चलाने के लिए इकदाम शुरू कर दिए गए हैं, क्योंकि लाहौर में जो मेट्रो बस कंपनी चल रही है उसका 8 साला मुआहिदा इस साल सितंबर में ख़त्म होने जा रहा है। लिहाजा पंजाब हुकूमत की जानिब से मास ट्रांजिट अथॉरिटी को यह हिदायत जारी की गई है कि वो फौरी तौर पर फरवरी के अख्ताम तक जो है वो टेंडर जारी करने के लिए इकदाम करें। और इसमें यह भी वाज़ेह कहा गया है क्योंकि टेंडर देना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि जो है जो भी कंपनी टेंडर हासिल करती है वो आइंदा 6 माह के दौरान
جو نئی بسیں جو ہے وہ لیकर لانے میں کامیاب ہو سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بھی ہدایت کی گئی ہے کہ جو بھی آئندہ میٹرو بس کمپنی لانے والی جس کے ساتھ ٹھیکہ ہوگا اس کو ٹھیکہ اسی صورت میں دیا جائے جو موجودہ جو ریٹ چل رہے ہیں اس سے کم پہ ٹینڈر لے گی۔ لہٰذا اس کے ساتھ ساتھ جو موجودہ کمپنی ہے اس کو بھی یہ کہا گیا ہے کہ اگر وہ ٹینڈر میں حصہ لینا چاہتی ہے تو حکومت کو کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اس کے لیے اس کو یہ چاہیے ہوگا ایک تو وہ ٹینڈر میں شامل ہو، دوسرا وہ نئی بسیں لے کر آئے۔ جی بہت شکریہ اشرف، اس سے متعلق آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان نے ملک بھر میں یوٹیلیٹی سٹورز پر اربوں روپے کی سبسڈی دے کر کئی اشیاء کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کیا، لیکن گجرات میں کھولے گئے کئی یوٹیلیٹی سٹورز پر روزمرہ میں استعمال کی جانے والی اشیاء ہی دستیاب نہیں ہیں۔ اس حوالے سے بات کریں گے ہمارے نمائندے خالد ہنجرا سے۔ خالد ہنجرا، بتائیے گا، سبسڈی بھی دی گئی، اس کے باوجود روزمرہ کی اشیاء غائب ہیں، وجہ کیا ہے؟ جی بالکل، وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے عوام کے لیے یوٹیلیٹی سٹور پر اربوں روپے کی سبسڈی دے کر چنے، چاول، چینی اور دیگر سامان پر سبسڈی دی ہے۔ اس سلسلہ میں گجرات میں 55 کے قریب یوٹیلیٹی سٹور موجود ہیں۔ گجرات اور بمبر ضلع کو ایک ریجن میں شامل کیا گیا ہے۔ یہاں پر موجود یوٹیلیٹی سٹور میں اکثر تو ویسے ہی خالی کے خالی نظر آ رہے ہیں، جبکہ کئی سٹوروں پر سبسڈی کی اشیاء برائے نام موجود ہیں۔ شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ گجرات کے لوگوں کے لیے بھی سبسڈی دی جانے والی اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ گجرات کے لوگ یوٹیلیٹی سٹور سے اشیاء کی خریداری کر کے سستے نرخوں اپنے گھر کا چولہا جلا سکیں۔ جی ناظرین، فیصل آباد کی بڑی دینی درسگاہ جامعہ قادریہ رضویہ میں صاحبزادہ عطاء المصطفیٰ نوری کے چوتھے سالانہ عرس اور مختلف کورسز مکمل کرنے والے طلباء کے لیے دستار بندی کی تقریب منعقد کی گئی۔ ادارے کے 60 طلباء میں درس نظامی، تجوید و قرات اور قرآن پاک حفظ کرنے پر اسناد و انعامات تقسیم کیے گئے۔ بلال سکندر رپورٹ کریں گے۔ فیصل آباد میں ممتاز عالم دین صاحبزادہ عطاء المصطفیٰ نوری کے چوتھے سالانہ عرس کی تقریبات سرگودھا روڈ کے مدرسہ جامعہ قادریہ رضویہ میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں نعت خواہ نے گلہائے عقیدت پیش کیے تو شرکاء پر وجد طاری ہو گیا۔ اس موقع پر سالانہ جلسہ دستار فصیلت کا بھی انعقاد کیا گیا، جس میں درس نظامی، تجوید و قرات اور قرآن حفظ کرنے والے طلباء کی دستار بندی کی گئی۔ تقریب میں عالم دین مولانا محمد سعید احمد نے خصوصی شرکت کی۔ شرکاء سے علامہ مفتی محمد شوکت سیالوی نے خطاب کیا تو روح پرور مناظر دیکھنے کو ملے۔ کسی چیز کا غیر عالم ہو کے مرنے کے مقابلے میں اس چیز کا عالم ہو کر مرنا رب کریم کی بارگاہ میں نہایت اعلیٰ معاملہ ہے۔ تقریب میں درس نظامی کے 10، تجوید و قرات کے 25 اور 25 حفاظ کرام کی دستار بندی کی گئی۔ اس موقع پر سرپرست اعلیٰ جامعہ قادریہ رضویہ ضیاء المصطفیٰ نوری نے علم کی روشنی سے فیضیاب ہونے والے طلباء کو مبارکباد دی۔ جامعہ قادریہ رضویہ نے انہیں اس لیے تیار کیا ہے کہ یہ اپنے اپنے علاقوں میں جا کے دین کی اشاعت کا کام کریں گے، اور اس حوالے سے دارالعلوم جامعہ قادریہ رضویہ ہمیشہ ان کی معاون رہے گی۔ دوسری جانب قرآن حفظ کرنے والے طلباء نے بھی اس موقع پر دلی مسرت کا اظہار کیا۔ 8 سالہ درس نظامی مکمل کیا الحمدللہ۔ یہ ان کے ثمرات ہمارے والدین کے اور ہمارے اساتذہ کی دعائیں ہیں، اور اس جیسا جامعہ ہم نے کہیں نہیں دیکھا۔ اس کے رولز بہت سے ہیں، اور ضیاء المصطفیٰ نوری صاحب جس طرح اس سے چلا رہے ہیں تو ہم ان کے انتہائی شکر گزار ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر عنایت اور والدین اور اساتذہ کی دعا کا صدقہ ہے کہ 8 سالہ جو کورس ہے وہ ہم نے مکمل کیا ہے۔ تقریب میں صاحبزادہ عطاء المصطفیٰ نوری کے ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا کی گئی، جبکہ شرکاء نے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں سلام بھی پیش کیا۔ اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بد میں ہدایت
और आलमी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले पहलवान इनाम बट की दावत वलीमा में दोस्तों और रिश्तेदारों की बड़ी तादाद शरीक हुई। मजेदार खाबों के साथ साथ खूबसूरत जोड़े ने दिल ही मोह लिया। दुनिया भर के अखाड़ों में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले इनाम पहलवान शादी के बंधन में बंध गए। वर्ल्ड चैंपियन इनाम पहलवान की वलीमा तकरीब में दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जिनकी तवाज़े मजेदार खाबों से की गई। इनाम पहलवान ने नीले रंग का पेंट कोट और मैचिंग जूते जेब तन किए, जबकि उनकी अहलिया ने सुर्ख रंग का लहंगा पहना।